हेलो देयर एंड वेलकम टू द CSS एक्सेस यूट्यूब चैनल। आज जी 30 जुलाई 2022 का डेली डॉन एडिटोरियल और उसका एनालिसिस करेंगे। वही पैटर्न है जिसकी ट्रांसलेशन और फिर उसका ब्रीफ एनालिसिस दिया जाता है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। आज का जो टॉपिक है वो इंतहाई अहम है, क्योंकि ये बेसिकली आपको पता है कि मुल्क के अंदर अभी जुडिशरी का इम्तिहान आया है कि जैसे उन्होंने आर्टिकल 360A में इंटरवीन किया था और फिर अभी 22 जुलाई को जो है वो पंजाब में चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन को उन्होंने नल एंड वॉइड करार दिया। तो अभी पॉलिटिकल एक बैकलैश आ रहा है जुडिशरी पे। तो उसके हवाले से ये एडिटोरियल आया है, क्योंकि पता है अखबार जो है हमेशा वही करंट इश्यूज पब्लिश कर रहा होता है जो मुल्क में चल रहे होते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। After Supreme Court walked itself into the political storm with the interpretation of Article 370A and later its ruling on the July 22nd Punjab Chief Minister election, there was bound to be increased scrutiny of its own observation. कह रहे हैं कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो सियासी एक तूफ़ान था उसमें कदम रखा, वो कदम कौन सा था कि उनसे एक इंटरप्रिटेशन मांगी गई थी 360 आर्टिकल 360A पे। वो ये था कि जी जो यानी कि पार्टी के हवाले से था कि जो वोट जो हैं वो काउंट होंगे या नहीं होंगे अगर कोई अपना वोट जो है मुखालिफ पार्टी को दे रहा है। एक ये उन्होंने लिया डिसीजन, उसकी वजह से वो सियासी उन्होंने जो डोमेन थी उसमें कदम रखा। दूसरा ये कि जो पंजाब का चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन था जिसमें हमजा शहबाज शरीफ को उन्होंने इलेक्ट किया था, तो उसको नल एंड वॉइड करार दे के उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही को इलेक्ट कर दिया। तो ये वो दो चीज़ें थी जिसमें उन्होंने सियासी तौर पर कदम रखा। तो अब कह रहे हैं कि अगर से उन्होंने सियासत वाले अफेयर्स में कदम तो रखा है, लेकिन उनके जो अपने मामलात हैं उसकी स्क्रूटनी यानी उसकी जो जांच पड़ताल है, उनकी एक्टिविटीज़, उस पर भी उनको गौर करना चाहिए। इट वॉज देयरफॉर नो सरप्राइज दैट जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान्स मीटिंग दिस वीक to discuss the elevation of 5 judges to the Supreme Court ended up inviting attention that it did। कि जुडिशल कमीशन की मीटिंग हुई थी इस हफ्ते, और आपको पता है जुडिशल कमीशन जो है वो जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए उनको नॉमिनेट करता है। तो उसकी मीटिंग जो है वो उसको ख़त्म हो गई। क्योंकि उसमें जो है वो कंसेंसस डेवलप नहीं हो सका। द मीटिंग बिकेम कंट्रोवर्शियल इवन बिफोर it took place, as lawyers, bar representatives, and senior Poseen Judge Justice Qazi Faiz Isa objected of its timing because judges were on summer vacation। ये कंट्रोवर्शियल मीटिंग क्यों हो गई? क्योंकि इस पे जो लॉयर्स हैं या जो उसके बार के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और एक सीनियर जज हैं जो काजी फायज ईसा, जिसका आपको पता है बड़ा मशहूर नाम है, उन्होंने इसकी टाइमिंग पे ऑब्जेक्ट किया। वो ऑब्जेक्ट ये किया कि अब इस वक्त जो है मीटिंग बंद हो नहीं सकती, क्योंकि जजेस जो हैं वो गर्मियों की छुट्टियों पे हैं। और नॉर्मली जो है ये गर्मियों की छुट्टियां हमारे कॉमनर्स पाकिस्तानी की तरह नहीं होती, बल्कि वो वेकेशंस बाहर गुजारते हैं, ज़्यादातर ठंडे इलाकों में, अमेरिका में, यूरोप में, तो इन इलाकों में गुजारते हैं। देयर वर एलिगेशंस दैट द शेड्यूलिंग ऑफ द मीटिंग वाज एन अटेम्प्ट टू कीप जस्टिस ईसा एंड अटॉर्नी जनरल who were both out of country away from the JCP proceedings। इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि ये जो मीटिंग शेड्यूल की गई है इसका मकसद ये है कि जस्टिस ईसा को और अटारनी जनरल जो कि दोनों मुल्क से बाहर हैं उनको जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की प्रोसीडिंग से दूर रखा जाए। बोथ इवेंचुअली ज्वाइंट वाया वीडियो लिंक, उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए इस मीटिंग को ज्वाइन किया। एम्बेरसिंगली for the top court, the JCP ended up opposing by a majority of 4-5 four names proposed by Chief Justice Umar Ata Bandial। मसला ये बहुत बड़ी एम्बेरसिंग बात है कि जो जुडिशल कमीशन है वो ख़त्म हो गई, उस पर एतराज़ लगा 5 में से 4 नामों पे, और जो उन्होंने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने प्रपोज किए थे। द केस ऑफ 5th नॉमिनी पेशावर हाई कोर्ट चीफ जस्टिस रशीद खान was set aside for further consideration। जो 5वां नाम है वो अभी तक प्रपोज नहीं किया गया, वो नाम था पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रशीद खान का। उसको फ़िलहाल मज़ीद कंसिडरेशन के लिए अभी फ़िलहाल कंसीडर नहीं किया जा रहा।
The division over nominees was not unexpected. کہہ رہے کہ یہ جو اختلاف تھا نامینیشن پہ اس کی امید کی جا سکتی تھی، یہ ان ایکسپیکٹڈ نہیں تھا، یہ ایکسپیکٹڈ تھا. It reflects a long running dispute over what criteria may be used to elevate judges. کیونکہ معاملہ یہ چل رہا ہے جوڈیشری میں کافی عرصے سے کہ جی ججز کو جو پروموشن ہے یا جو چیف جسٹس کی سلیکشن ہے اس کی بنیاد کیا ہونی چاہیے. اس کی بنیاد جو ہے وہ جو ہے ٹریڈیشنلی یہ ہے کہ the criterion had been the principle of seniority, that is senior most judges were automatically considered first in a line for the elevation. جو ٹریڈیشنل طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جو اپنی سینئرٹی لسٹ میں پہلے ہوگا اس کو ہی چیف جسٹس بنایا جائے گا اور وہ آٹومیٹکلی جو ہے ایلیویشن یعنی پروموشن کی لائن میں آ جائے گا. لیکن یہ جو طریقہ ہے اس پہ کافی اعتراضات بھی ہیں اور اس میں اس کی پرفارمنس اور پروڈکٹیوٹی بھی میں بھی کافی مسئلے ہیں. However, the apex court has in recent years argued for the merit-based order of promotion, arguing that seniority itself not enough guarantee of the judge's fitness for elevation. جو سپریم کورٹ ہے اس نے یہ اعتراض کیا تھا ابھی کچھ گزشتہ سالوں میں کہ جو میرٹ بیسڈ آرڈر ہے پروموشن کا وہ ہونا چاہیے بجائے کہ سینئرٹی بیسڈ، کیونکہ سینئرٹی بیسڈ جو پروموشن ہے اس میں جو ہے وہ جج کی فٹنس جو ہے اس کا تھوڑا سا وہ مسئلہ ہے اور وہ پرفارمنس کا مسئلہ ہے. While merit-based criteria are acceptable to many, others oppose rushing into the change because no objective standard has been set against which judge's qualification may be reviewed. کچھ نے جو ہے یہ میرٹ بیسڈ کو ایکسیپٹ کیا اور کچھ نے ریجیکٹ کیا کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک کوئی آبجیکٹیو اسٹینڈرڈ نہیں ہے کہ کس کوالیفیکیشن جج کی کس کوالیفیکیشن کو ریویو کیا جائے گا، یعنی کیا چیز اور کیا اسٹینڈرڈز ہوں گے. This argument is that since it is solely the Chief Justice's prerogative to make nominations, it can be difficult in absence of formal guidelines to determine if a nominee is actually competent or if they have been named in keeping with personal preferences. کہہ رہے کہ مسئلہ اس میں یہ ہے کہ جو ججز کی جو نامینیشن ہوتی ہے وہ اختیار ہے، استحقاق ہے چیف جسٹس آف پاکستان کا. اب یہ جو چیف جسٹس کا استحقاق ہے اس میں نہ تو کوئی فارمل گائیڈ لائنز ہیں کہ جو ڈٹرمن کرے کہ جس بندے کو نامینیٹ کیا جا رہا ہے وہ واقعی میں کمپیٹنٹ بھی ہے یا صرف اور صرف اس کو پرسنل پریفرنسز کے بیسس پہ جو ہے آگے لایا جا رہا ہے. Therefore, till such time that formal criteria are laid down, the Chief Justice has been urged to stick to the principle of seniority as it restrains an element of objectivity. کہہ رہے جب تک جو ہے ایک کرائٹیریا نہیں بنایا جاتا کہ میرٹ بیسڈ جو پروموشن ہوگی تب تک چیف جسٹس صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے پرنسپل آف سینئرٹی کو ہی ابھی برقرار رکھیں کیونکہ یہ جو ہے اس کے اندر کافی ایلیمنٹس آف آبجیکٹیوٹی ہے. The results of JCP vote reinforced that long running demand. یہ جو ابھی ووٹ جو آیا ہے جے سی پی کا وہ بھی اس بات کو اس ڈیمانڈ کو جو ہے وہ ری انفورس کرتا ہے کہ اس طرح ہونا چاہیے. It is discouraging to see the superior judiciary seemingly divided at a time when Pakistan is in great social and political flux. کہہ رہے کہ یہ ایک بہت ہی جو ہے ڈسکریجنگ بات ہے کہ اس وقت جب پاکستان جو ہے وہ سیاسی اور معاشی طور پر غیر مستحکم ہے، اس وقت جوڈیشری بھی جو ہے وہ بظاہر ڈیوائڈ نظر آ رہی ہے، اس میں بھی اختلاف نظر آ رہا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے سپیریئر جوڈیشری میں. It is important that Chief Justice dispel criticism he is facing by addressing its root causes. اب یہ ضروری ہے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ ان تنقیدوں کا جواب دیں یا ان کو ختم کریں جو وہ فیس کر رہے ہیں اپنے جو بنیادی مسئلوں کو حل کرنے میں. As head of the Supreme Court, he must protect its image as an independent, neutral arbiter in matters of national concerns, an image that increasingly seems at risk considering the fractures becoming apparent in the edifice and the attacks it is facing from without. کہہ رہے ایک ادارے کے ہیڈ کے طور پہ انہیں چاہیے کہ وہ ادارے کی جو امیج ہے
ایز این انڈیپینڈنٹ اس کو پروٹیکٹ کریں، نیوٹرل آربیٹریٹر کے طور پہ بھی اس کو پروٹیکٹ کریں کہ وہ نیشنل کنسرنس کا نیوٹرل آربیٹریٹرز ہے. اور اس کی ایک جو امیج ہے وہ رسک میں آ گئی ہے، کیونکہ اس کی جو ایک عمارت ہے اس میں جو ہے، عمارت کا مطلب ہے کہ ایک فزیکل نہیں بلکہ اس کا ایک جو قد ہے اس میں فریکچرز آ گئے ہیں، کیونکہ اس میں کافی اس پہ تنقید اور اس پہ کرٹیسزم کیا جا رہا ہے. He can begin reviewing those decisions that have put his house in disorder. Justice, after all, must begin at home. تو سجیشن یہ دی گئی کہ سب سے پہلے وہ ان فیصلوں کو دیکھے جس پہ اس کو کرٹیسزم آ رہا ہے، تو ان کو جو ہے وہ ریویو کرے. کیوں؟ کیونکہ سب سے پہلے جسٹس کا تقاضا یہ ہے کہ جسٹس مسٹ بگن ایٹ ہوم، کہ جو انصاف ہے سب سے پہلے گھر سے ہی شروع ہوتا ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.